बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। आपको खुश आमदीद कहते हैं बोल न्यूज़ हेड क्वार्टर्स में। मैं हूं आपके साथ सलमान मिर्जा। मैं हूं शाइस्ता शहजाद और मैं हूं आमना अकरम। हेडलाइंस आपने जानी, बुलेटिन में बात होगी। सबसे पहले बात सेनेट इजलास के बाद आने वाले आफ्टर शॉक्स की, जिसने सियासत में नया भूचाल पैदा कर दिया है। सेनेट से गैर हाजिर होने पर मुखालिफिन के तंज और दीगर अरकान की तनकीद से दिल बर्दाश्ता होकर यूसुफ रजा गिलानी ने बतौर सेनेट ऑपोजिशन लीडर इस्तीफा दे दिया है। कहा, सेनेट इजलास मुलतवी करने से पहले ऑपोजिशन की अक्सरियत थी, स्टेट बैंक तरमीमी बिल एजेंडे में शामिल ही नहीं था और न ही इसे कमेटी के सामने पेश किया गया। अब मेरी जात पर इल्जामात लगाए जा रहे हैं, ये बर्दाश्त नहीं हो सकता। सेनेट इजलास में अपोजिशन लीडर की गैर हाजिरी, यूसुफ रजा गिलानी मुसलसल तनकीद बर्दाश्त न कर सके, सेनेट की रुकनियत से इस्तीफा देने का ऐलान कर दिया। I have already submitted my resignation to my party that I don't want to be the leader of the opposition. यूसुफ रजा गिलानी ने मौक़िफ़ अपनाया। सेनेट इजलास मुलतवी करने से पहले अपोजिशन की अक्सरियत थी, स्टेट बैंक तरमीमी बिल एजेंडे में शामिल ही नहीं था, ना ही इसे कमेटी के सामने पेश किया गया। अब मेरी ज़ात पर इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं। Kindly attend the Senate session to be held on Friday. Kindly confirm your participation. इसमें नहीं लिखा हुआ कि स्टेट बैंक का बिल पेश हो रहा है। 30 मिनट्स के लिए आपने इजलास मुलतवी किया। That means you facilitated the government. यूसुफ रजा गिलानी का इस्तीफा बिलावल भुट्टो सरदारी को मौसूल हो गया। इस्तीफे में यूसुफ रजा गिलानी ने लिखा, अगर मेरी वजह से पार्टी को शर्मिंदगी हुई तो मैं सीट छोड़ने को तैयार हूँ। ताहम पार्टी चेयरमैन ने इस्तीफा अपने पास रख लिया, मंजूर नहीं किया। फैसला पार्टी रहनुमाओं से मुशावरत के बाद किया जाएगा। ऑपोजिशन लीडर और चेयरमैन सेनेट भी एक दूसरे पर खूब गरजे बरसे। यूसुफ रजा गिलानी ने कहा कि चेयरमैन हाउस की नुमाइंदगी करता है, ना कि हुकूमत की। चेयरमैन और स्पीकर को ऐवान में मुतनाज़िर नहीं होना चाहिए। अब वो गैर जानिबदार नहीं रहे। जवाब में चेयरमैन सेनेट भी भड़के, कहा, मैं न्यूट्रल हूँ, मुझे ज़्यादा सबक ना पढ़ाएं। चेयर को आप लोग खुद ख़राब कर रहे हैं, अपने नंबर पूरे नहीं करते और इल्ज़ाम चेयर को देते हैं। ज़्यादा न्यूट्रल होना भी ठीक नहीं है। जब तय आ गया तो पाकिस्तान की तारीख में, सेनेट की तारीख में, मैं पहली मर्तबा चेयरमैन सेनेट को वोट देना पड़ा। चेयरमैन सेनेट का जो रोल है दैट इज़ प्योरली न्यूट्रल और उनको किसी तरीके से भी वो बायस नहीं होना चाहिए। न्यूट्रलिटी का मुझे पट्टियां न पढ़ाया करें प्लीज। जितना न्यूट्रल रहे, यहाँ क्वेश्चन होता है चेयर पे अपने नंबर पे नहीं करते हैं, चेयर पे ब्लेम करते। और आपको बताएं कि चेयरमैन सेनेट ने आइन और कानून के मुताबिक अमल किया। चेयरमैन सेनेट का इस्तेहकाक है कि अगर मामला टाई हो जाए तो वो वोट दे सकता है। सेनेट में कायदे ऐवान शहजाद वसीम का यूसुफ रजा गिलानी को जवाब। फवाद चौधरी बोले, यूसुफ रजा गिलानी शरीफ आदमी है, दरअसल इस्तीफा बिलावल और आसिफ अली जरदारी को देना चाहिए था। आप अगर यहाँ बैठे हैं तो आप इस हाउस को चला रहे हैं, आपकी एक तरफ तो न्यूट्रल पोजीशन है। आपकी सबसे बड़ी जिम्मेदारी ये है कि आपने हाउस को रूल्स के मुताबिक चलाना है। 240 रूल क्लियरली कहता है, द चेयरमैन और द पर्सन प्रिजाइडिंग शैल नॉट वोट एक्सेप्ट इन द इवेंट ऑफ एन इक्वालिटी ऑफ वोट्स। तो उस दिन क्या था? इक्वालिटी ऑफ वोट्स। तो उस पर आपका हक बनता था कि आप अपना कास्टिंग वोट करें। उसके बाद इन्होंने फिर काउंटिंग कराई। जब फिर काउंटिंग कराई तो पता चला एक मेंबर और कम हो गया। तीसरी मरतबा कराते तो शायद फिर कुछ और मेंबर भी कम हो जाते। ये तो इनका अपना हाउस है, इनको देखना है। हम इन्हें खिराज तहसीन पेश करते हैं और इनको इस बात पे फख्र होना चाहिए कि चाहे इन्होंने जानबूझ के किया या इनसे हो गया, लेकिन मुल्क के लिए तो बेहतर हो गया ना। जो चीज मुल्क के लिए बेहतर हो गई उस पे एक्सप्लेनेशन का तन नहीं बनती। ऑपोजिशन के 14 से 15 लोग इमरान खान के साथ मिले हुए हैं, इसीलिए कौमी असम्बली के बाद सेनेट से भी हुकूमत का हर बिल मंजूर हो जाता है। वफाकी वजीर शेख रशीद ने एक नया पेंडोरा बॉक्स खोल दिया। मीडिया से गुफ्तगू में दावा किया कि अदम एतमाद की बात करने वालों को पता होना चाहिए कि बंदे भी लाना होते हैं। ये भी बोले कि बिलावल जरदारी 27 फरवरी को आएं और बाकी भी 23 मार्च को आ जाएं। धरनों और लॉन्ग मार्च से हुकूमत का कुछ नहीं बिगड़ने वाला। सेनेट के 3.5 साल कौमी असम्बली में कोई बिल, कोई करारदाद, कोई हुकूमत की फेल नहीं हुई।
اپوزیشن کو کہیں کامیابی نہیں ہوئی اور اپوزیشن کو یہ خیال رکھنا چاہیے یہ 14-15 آدمی جو ہیں یہ اندر سے عمران خان کے ساتھ ہیں. باقی سب پارٹیوں کو سنگینی کا حالات کی سنگینی کا اندازہ ہے. فضل الرحمان صاحب آئیں شام کو آئیں گے. بلاول کہتا ہے وہ آئے گا اور موسم ابر آلود ہوگا. کوئی ابر آلود نہیں ہوگا. بلاول صاحب آئیں آپ 27 کو آئیں. مسئلہ صاف ہوگا. نہ دھرنے میں کچھ ہوگا نہ لانگ مارچ میں کچھ ہوگا. اور آپ پہلے پوچھ رہے تھے کہ نہ ایمرجنسی کا مجھے پتا ہے نہ صدارتی نظام کا پتا ہے. جن لوگوں نے کہا ہے کیبنٹ میں یہ کوئی بات نہیں آئی. عمران خان نے حکومت سے نکالنے پر فوج اور عدلیہ کو خطرناک ہونے کی دھمکی دی ہے. سربراہ JUIF مولانا فضل الرحمان کی میڈیا سے گفتگو. کہا عمران خان نے فوج جرنیلوں اور عدلیہ کو تھریٹ کیا کہ اگر آپ نے نکالا تو میں اور خطرناک ثابت ہوں گا. اس نے حکمرانی کے دوران عوام کو مہنگائی اور بھوک پیاس کی جانب دھکیل دیا. باہر آئے گا تو کیا اور کنگال کرے گا. عمران خان بتائے کہ وہ باہر آ کر کس طرح خطرناک ہوگا. کس کے لیے خطرناک ہوگا؟ یعنی جس طرح حکمران ہوتے ہوئے وہ خطرناک ہے اور ملک کو بھوک پیاس اور افلاس کی طرف دھکیلا ہے. جب باہر آئے گا تو اور کھنگال کرے گا یا یہ کہ وہ فوج کو تھریٹ کرنا چاہتا ہے, جرنیلوں کو تھریٹ کرنا چاہتا ہے کہ اگر آپ نے مجھے نکالنے کی کوشش کی, یا عدالت کو کہنا چاہتا ہے کہ اگر آپ نے مجھے نکالنے کی کوشش کی تو میں خطرناک ثابت ہوں گا. میرے خیال میں اس کا وہ روب دبدبہ ختم ہو چکا ہے اور انشاءاللہ وہ میدان میں اترے گا تو پھر لوگ ایک قومی مجرم کی حیثیت سے اس کا استقبال کریں گے اور اس کو کشمش پیش کریں گے. جو اس حکومت کی نااہلیاں ہیں اور اس کا بوجھ پوری قوم اٹھا رہی ہے, بھوک پیاس افلاس مہنگائی اور غریب آدمی کا جینا دوبھر کر دیا ہے. PDM ضرور قیادت کرے گی لیکن عوام براہ راست ایسی حکومت کے مقابلے میں میدان میں اترے گی انشاءاللہ. تحریک انصاف صدارتی طرز حکومت پر بحث کی کھل کر حمایت کرتی ہے. ایوان والا میں PTI کے سینیٹر نے صدارتی نظام پر بحث کے خلاف رضا ربانی کی قرارداد کی مخالفت کر دی. قرارداد کا سرت رائے سے منظور کر لی گئی. پیپلز پارٹی کے سینیٹرز نے قرارداد میں کہا صدارتی طرز حکومت کے لیے منظم مہم چلائی جا رہی ہے. اس کے لیے آئین کو دوبارہ ترتیب دینا ہوگا. صدارتی طرز حکومت سے وحدانی طرز حکومت قائم ہو جائے گی اور یہ وفاق کے لیے تباہ کن ثابت ہوگا. Senate of Pakistan notes that a systematic campaign in a section of the media and social media is being run to undermine the federal parliamentary form of government. Takes cognizance that such a campaign is propagating a presidential form of government. The presidential form of government will introduce a unitary form of government wherein the entire Constitution 1973 will be required to be rewritten. The Constitution 1973, as any other form of government, will have disastrous consequences for the Federation. بلاول بھٹو نے ایوان بالا میں قائد حزب اختلاف کے عہدے سے یوسف رضا گیلانی کا استعفیٰ قبول کرنے سے انکار کر دیا ہے. بلاول بھٹو زرداری نے ایوان میں گیلانی کے موقف کو سراہتے ہوئے کہا کہ سید یوسف رضا گیلانی کی جمہوریت کے لیے خدمات جمہوریت پسندوں کے لیے ایک روشن مثال ہیں. مزید ہم بات کریں گے نمائندہ خاور عباس سے. جی خاور بتائے گا کیا کہنا تھا اس حوالے سے بلاول بھٹو زرداری کا مزید؟ جی بالکل اپوزیشن لیڈر سید یوسف رضا گیلانی جو سینٹ میں اپوزیشن لیڈر ہے وہ بلنگ والے دن ووٹنگ والے دن جو ہے وہ سینٹ میں نہ جا سکے تھے, جس پر جو ہے تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا تھا. اور اس تنقید پر جو ہے یوسف رضا گیلانی نے اپنا استعفیٰ اپنے چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کو پیش کر دیا تھا. انہوں نے کہا تھا کہ میں پارٹی اور اپنی عزت پر کوئی بات برداشت نہیں کر سکتا. اگر کسی کو کوئی شک ہے تو میں یہ اپنا استعفیٰ پیش کر دیتا ہوں, جس پر بلاول بھٹو نے ان کے استعفے کو ذرائع کا کہنا ہے کہ قبول کرنے سے انکار کر دیا. بلاول بھٹو نے کہا کہ ایوان میں یوسف رضا گیلانی کو سید یوسف رضا گیلانی کی جمہوریت کے لیے جو خدمات ہیں جمہوریت پسندوں کے لیے ایک روشن مثال ہے. یوسف رضا گیلانی نے ہمیشہ جمہوریت کے لیے جدوجہد کی. جنوبی پنجاب کی سیاست میں ہلچل. تحریک انصاف کو بڑی کامیابی مل گئی. نواب بہاول عباسی نے تحریک انصاف میں شمولیت اختیار کر لی. ذرائع کے مطابق وزیر اعظم عمران خان سے نواب آف بہاولپور کے صاحبزادے نواب بہاول عباسی نے ملاقات کی اور ان کی قیادت پر اعتماد کا اظہار کیا. نواب بہاول عباسی جنوبی پنجاب کی سیاست میں اہم مقام رکھتے ہیں. نواب بہاول عباسی کو آئندہ بلدیاتی سیاست میں بہاولپور سے ڈسٹرکٹ چیئرمین کے امیدوار ہوں گے. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.